एहतराम आदमियत। आज तक तो हम बेशतर बाबों के बारे में ज़िक्र करते आए हैं। आज मुझे एक छोटे से बच्चे की याद बहुत सता रही है जो एक मर्तबा अपने माँ बाप के बगैर और शायद इनसे इजाज़त लिए बगैर डेरे पर आ गया था। वो गोल मटोल सा प्यारा सा बच्चा था, बड़ा बना ठना था और आके बाबा जी से रोते हुए कहने लगा कि मुझे अपने अब्बा जी से इख्तिलाफ है, शिकायत है, मैं शिकायत लगाने आया हूँ। तो इन्होंने पूछा, अब्बा जी से ऐसी क्या शिकायत है बेटा, बैठो, कुछ लो, खाओ पियो, मिठाई वगैरह रखी थी ना। तो इसने कहा, नहीं, मैं कोई चीज़ नहीं खाऊंगा। पूछा, शिकायत क्या है? उसने कहा, ये भी नहीं बताऊंगा मैं, बस मुझे है। वो आपके पास आते हैं और वो बड़ा दावा करते हैं मोहब्बत का और शराफत का, लेकिन वो इनमें है नहीं। अस्सलाम वालेकुम कहकर वो वहाँ से चला जाता है। तो बाबा जी ने कहा, इसके पीछे जाएं और इसको मना कर लाएं, लेकिन वो बड़े गुस्से में था। चौथी पांचवी का लड़का होगा, लेकिन रुका नहीं और वो चला गया। और इसके बाद कुछ पता नहीं चला और ना ये पता चला कि इसके वालिद कौन है और किसके खिलाफ शिकायत लेकर आया था। लेकिन वो शिकायत हमारे जहन के रजिस्टरों में दर्ज कर गया और जाहिर है हम इसका कोई कल्ला कमा ना कर सके, क्योंकि ये पता नहीं था कि वो किधर से आया है। तो मैं इसकी याद में, जो कि बड़ी देर के बाद आई है और अब वो कहीं अल्लाह के फजल से बड़े ओहदे पर होगा या कोई ताजिर होगा या सियासत में दाखिल हो चुका होगा, वो अगर कहीं हमारा प्रोग्राम देख रहा हो तो इसको हमारा बहुत सलाम पहुँचे। हुआ ये कि हम पाकिस्तान बना चुके थे और वो ज़माना दरमियानी मुद्दत का ज़माना था, यानी हमें कुछ आधा वक्त गुजर चुका था, 20-22 साल, और हम लोग कंपटीशन के मैदान में उतर चुके थे, मुसाबिकत के मैदान में, मुकाबले के मैदान में, और हम कंपटीशन को ही अपनी ज़िंदगी का मयार और ज़रिया बना चुके थे, शराफत का, नजाबत का, आगे बढ़ने का, ये जानते हुए कि कंपटीशन जो है ये तख्लीकी सलाहियत की राह में एक बहुत बड़ा पत्थर है। एक आदमी के अंदर जो तख्लीकी सलाहियतें होती हैं ना, कुछ करने की, कुछ कर गुजरने की सलाहियत, लेकिन वो कंपटीशन में अपना आप भी बुला चुका होता है, वो फिर एक इंसान नहीं रहता, वो कंपटीशन की एक मशीन बन जाता है और दिन रात इसी में उलझा रहता है। वो सारी सलाहियतें जो इंसान में होती हैं वो माउफ हो जाती हैं। बज़ाहिर ये बात नज़र नहीं आती। वजह यह है, जब भी आप कंपटीशन करते हैं वो इंसान के ख़िलाफ़ करते हैं, कभी भी किसी पत्थर के, खंबे के, स्ट्रीट लाइट के, पुल के ख़िलाफ़ नहीं करते। भैंस के ख़िलाफ़ आपने कभी कंपटीशन नहीं किया। जब भी करते हैं इंसान के ख़िलाफ़ करते हैं, और जब इंसान के ख़िलाफ़ करते हैं और आप कामयाब हो जाते हैं और कामयाब होकर 30 बंदों को गिरा देते हैं, तो फिर पूछते हैं कि आप तो कामयाब हो गए। इस्लाम में कंपटीशन की ये स्पिरिट, ये सूरत बिल्कुल मना है। एक ही इजाज़त है और वो है तकवा के लिए। आप इसमें मुसाबिकत कर सकते हैं, आला से आला होने में मुसाबिकत, पैसा कमाने में, हसीन बनने में, शैम्पू आला दर्जे के इस्तेमाल करने में, कपड़े इस्तेमाल करने में, ये कोई कमाल की बात नहीं। लेकिन आदमी इसमें कंपटीशन करता है। मेरी बच्चियां कहती हैं कि नहीं दादा, ये तो कमीज़ हम पहन के नहीं जाएंगे, ये तो पहले भी हम पहन के गई थी सहेली की मेहंदी के ऊपर, ये हमारी बेइज्जती है। एक दफ़ा पहन ली, क्योंकि ये कंपटीशन है। ज़िंदगी के जो ज़मीनी कंपटीशन है वो इंसान को बड़ा तंग करते हैं और इसकी सलाहियतों के ऊपर एक जाल डाल देते हैं। आपको अंदाज़ा नहीं होगा, आप तो समझते हैं कि कंपटीशन बहुत हेल्दी फ़िज़ा में हुआ। कोशिश, जद्दोजहद, स्ट्राइव, स्ट्रगल, भाग दौड़, ये सारी की सारी आपके अंदर अना और तकब्बुर पैदा करती हैं। आप देखिए अमेरिका को, आपके सामने मिसाल है, कितनी भाग दौड़ करता है, कितना तरद्दुद करता है, कितना कंपटीशन करता है, कितना आला दर्जे का मुल्क है और कैसा मुतकब्बिर है। किसी की कोई बात भी खातिर में नहीं लाता। कहता है जो मैं फैसला करता हूँ वही ठीक है, जो मैंने हुक्म दे दिया इराक के बारे में वो ठीक है। तो ये बेहतर इंसान होने की खासियत नहीं है। इसीलिए हमारे यहाँ पर हुक्म है कि आप कंपटीशन नहीं कर सकते हैं। मसलन एक अजीब सी बात आपसे करने लगा हूँ, आपके चेहरे देख के उम्मीद है आप इंशाअल्लाह ताला इतना बुरा नहीं मानेंगे जितना आम लोग मानते हैं। एक बच्चा क्लास में फर्स्ट आता है, कोई 30 बच्चों की क्लास में से अब वो तो फर्स्ट आ गया और 30 बच्चे जो हैं वो तो डाउन हैं, वो तो मुंह के बल गिर गए ना ज़मीन पर, और इनको शर्मिंदा होने का मौका मिला। तो मेरा दीन पूछता है कि ये भी तो ह्यूमन बीइंग है, ये इंसान है, इनका क्या बंदोबस्त आपने किया है? आपने तो एक दुकान बना ली और बड़ी कमाल की चलाई, 1 लाख रुपया रोज़ाना कमाने लगे, और बाकी के भी बंदे आपके इर्द गिर्द रहते हैं, और बाकी के भी बंदे आपके इर्द गिर्द रहते हैं।
ان کو بھی زندہ رہنا ہے، یہ بھی اللہ نے پیدا کیے ہیں، جس طرح آپ کو حیات ملی ہے ان کو بھی زندگی ملی ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں اس کے اوپر تکبر کرنے والے کہ جناب ہم نے بہت بڑا کمال کیا؟ تو یہ بندے کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کمپٹیشن کی دنیا میں داخل ہو کر اپنی انسانی صلاحیت اور انسانی تخلیقی قوت جو ہے اس کو دبا دیتا ہے۔ یہ آج میں بہت عجیب بات آپ سے کر رہا ہوں جو کہ عام طور پر نہیں کی جاتی ہے۔ اس وقت ہم تو یہی کہتے ہیں کہ کمپٹیشن ہمارا بہت اچھا ہے، تو باقی کے بندے کیا کریں؟ کیا وہ مرتے ہیں تو مرے؟ اور یہ بات میں نے اس لیے شروع کی کہ پہلے تو یہ بڑوں میں بات تھی، اب یہ ہمارے گھروں میں پہنچ چکی ہے، اور میں نے ریسنٹلی دیکھا کہ یہ بات بچوں میں بھی اتار دی گئی ہے، اور بچے جو پڑھتے ہیں آپ جیسے ان کو بہت شرمندہ کیا جاتا ہے۔ اس طرح سے شرمندہ کیا جاتا ہے کہ میں آپ کو اس کی مثال یہ دیتا ہوں کہ میرے گھرانے میں جو پڑھے لکھے لوگوں کا گھرانہ ہے، میں نے اپنے بہت قریبی عزیز جو میرے بچوں کی طرح مجھے عزیز ہیں، وہ لڑکا اپنی بہن سے یہ کہہ رہا تھا اپنے بھانجوں کے بارے میں کہ آپا تیرے منڈے دیکھ کنے نمبر آئے نے؟ لڑکا بھی وہیں کھیل رہا تھا۔ اس نے کہا اس کے تو 680 نمبر ہیں۔ کہنے لگا اوہ یہ کوئی نمبر ہے؟ پھر کہنے لگا میرے لڑکے نے لیے ہیں اور دبا کے لیے ہیں 730۔ ٹھیک ہے؟ کہنے لگا 730 کیا آپا نمبر ہی نمبر کر دیے؟ گھر میں نمبر، اوپر نمبر، چوبارے میں نمبر، وہ کیا سیڑھی پر نمبر، ہمارے برانڈوں میں نمبر ہی نمبر۔ میرے کان کھڑے ہوئے جب اس نے کہا نہ کہ ہر جگہ نمبر ہی نمبر بکھرے ہوئے ہیں ہمارے گھر میں۔ میں نے کہا شاید پتہ نہیں یہ کیا بات کر رہا ہے۔ پھر میں نے اس کی بات غور سے سنی اور میں نے محسوس کیا کسی خوفناک بیماری کا انجیکشن دے کر کوئی اس بیچاری کو جو میری نواسی ہے چلا جا رہا ہے۔ تو میں نے اس کو بلا کر کہا یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اس پر میری بھانجی بولی نانا یہ تو بڑی خوبی کی بات ہے، اس نے زیادہ نمبر لیے تو آپ فخر کریں۔ میں نے کہا اس نے زیادہ نمبر لیے لیکن کسی ایسے باپ پر فخر کرنا نہیں چاہیے جو اس کی طرح سے ہذیان بکنے لگ جائے جیسے یہ کر رہا ہے۔ وہ بھی انسان ہے، وہ تیری سگی بہن ہے، اس کا بھی دل ہے، اس کا بھی گھر ہے، اس کا بھی بچہ ہے، جیسا بچہ تجھے عزیز ہے ویسے ہی اس کو عزیز ہے۔ اس نے کہا نہیں جی اگر کوئی کمزور ہوگا تو ہم اسے شرمندہ کریں گے۔ کہنے لگا دیکھیں اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر کتنا فضل کیا ہے، میں کم از کم 5000 روز کا کماتا ہوں، اور ہے کوئی ہمارے خاندان میں ایسا آدمی؟ وہ ایک اکیلا آدمی نہیں ہے۔ آپ اپنے ارد گرد اپنے گھروں کے اندر اپنے شہر کے اندر دیکھیں، لوگ آپ کو مجھے خوف زدہ کرنے کے لیے اور شرمندہ کرنے کے لیے کیا کیا طریقے استعمال کرتے ہیں، ایسے طریقے جن کی مناہی ہے، جو ہمارے یہاں ایک حرام چیز تصور کیے جاتے ہیں۔ آپ نے کبھی اس کی طرف دھیان ہی نہیں کیا، آپ نے کبھی انا اور تکبر کے بارے میں سوچا ہی نہیں۔ آپ یہ کمپٹیشن کرنے والے، مسابقت کرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ تکبر کا جو گناہ تھا وہ تو ابلیس نے کر لیا اللہ تعالیٰ کے سامنے، ہم تو بالکل تکبر نہیں کرتے۔ یہ تو جی کھلے میدان ہم کام کرتے ہیں، دوسرا بھی ہے تو میدان میں آئے۔ ہم کہتے ہیں کہ کسی وجہ سے دوسرا نہیں آ سکے گا تو کیا تم اس کو شرمندہ کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہو؟ تمہیں اللہ نے صرف یہ صلاحیت دی ہے، تم اپنا موبائل ٹیلی فون لٹکا کے سارے محلے میں اس لیے چلتے ہو کہ میرے پاس موبائل ہے۔ اگر ہے اور اس کو سچ مچ استعمال کرتے ہو تو اسے بند رکھو، اس کو چھپا کے رکھو، کیوں اس غریب کو دکھاتے ہو جس کے پاس نہیں ہے؟ اگر تمہارے پاس اعلیٰ درجے کی کار ہے اور میرے پاس چھوٹی ہے تو تم مجھے کیوں شرمندہ کرتے ہو کہ لا کے میرے منہ کے آگے گاڑی کھڑی کر دیتے ہو کہ اشفاق صاحب اپنی چھوٹی سی پدی گاڑی نہ نکال سکیں؟ تم مجھے بھی زندہ رہنے کا حق حاصل ہے، یہ زمین میری بھی ہے، یہ ملک میرا بھی ہے، اور جو نعمت آپ کو اللہ نے عطا کی ہے وہ مجھے بھی عطا کی ہے۔ اور پھر بے وقوف لوگوں تم یہ سمجھتے ہو کہ سب کچھ تمہاری کوششوں سے، تمہاری جدوجہد سے، تمہارے کمپٹیشن سے، تمہاری بھاگ دوڑ سے تم کو ملا ہے۔ نہیں، یہ خدا کی عطا ہے، اس کا شکریہ ادا کرو، اور جوں جوں عطا میں اضافہ ہوتا جائے تو سرنگوں ہوتے جاؤ، نیچے سر جھکاتے چلے جاؤ۔ تو میں جس چھوٹے بچے کا ذکر کر رہا تھا، کوئی تقریباً 1 ہفتے کے بعد اس کا باپ ہمارے ڈیرے پر وہیں آیا بابا جی کے پاس، اور کہنے لگا میرا بیٹا گھر سے بھاگ گیا ہے، برا حال رو رہا تھا، اور چاروں طرف پولیس کو اطلاع دی ہے، اخباروں میں اشتہار دیا ہے، سلائیڈیں چلائیں، ٹیلی ویژن پر اس کا اعلان کیا، لیکن اس کا کوئی پتہ نہیں چل رہا، اور وہ میرا نور نظر ہے، اس کی ماں کی ظاہر ہے اور بھی بری حالت ہوگی۔ بابا جی نے کہا وہ تو یہاں آیا تھا۔ کہنے لگا یہاں آیا تھا؟ کہنے لگا ہاں کچھ شکایت کرتا تھا، لیکن وہ اتنا دکھی تھا کہ ہمارے قابو نہیں آ سکا۔ ہم نے بہت بہلانے اور پھسلانے کی کوشش کی، وہ بیچ میں سے کھسک کر نکل گیا۔ اس نے کہا جی ہوا کیا؟
कोई ख़ास बात तो नहीं हुई। ऐसे ही वो हसास था और नाराज़ हो गया बगैर सोचे समझे। बात ये थी कि इसने इम्तिहान दिया, इसमें इसके कुछ कम नंबर थे, जैसा होता है बच्चों के साथ। तो सारे इसको घर में अजीज़ रिश्तेदार मोटू कहकर पुकारते थे। मोटू इसका नाम रखा हुआ था, निक नेम, जैसे हमारे घरों में बेहुदा चीज़ होती है तो इसको मोटू कहकर पुकारते थे। तो वो बर्दाश्त करता था। मेरे साथ इसका प्यार था जैसे बाप के साथ बच्चे का प्यार होता है। तो शाम को मैं आया तो मुझे पता चला कि इसके नंबर कम आए हैं। सेकंड डिवीज़न में इसने पास की, चौथी। तो मैंने इससे कहा, ओ मोटू तेरे नंबर कम आए हैं। कहने लगा, मैंने पहली दफ़ा इसको मोटू कहा। 700 आदमियों के मोटू कहने से वो माइंड नहीं करता था, बुरा नहीं समझता था, लेकिन सिर्फ एक मेरे कहने से इसको अल्लाह जाने क्या हुआ, वो इसको बर्दाश्त नहीं किया और वो घर से भाग गया। 7-8 दिन हो गए हैं हम इसको तलाश करते फिरते हैं, पता नहीं वो कहाँ है। तो ये नंबरों की कमी और इसकी तज़हीक और तज़लील, खुदा के वास्ते मैं आपसे दस्त बदस्ता दरख्वास्त करता हूँ कि इंसान की तज़लील ना किया करें। हमें इसका हुक्म नहीं है। हम किसी को ऐसे ही नाम से पुकार देते हैं, ऐसे ही बुरा भला कह देते हैं, कुछ निक नेम रखते हैं ना, ऐसे बिल्कुल ना करें। इंसान को अल्लाह ने पूरे का पूरा एक जैसा पैदा किया है। ये ज़िंदगी जो लेकर आप पैदा हुए हैं, ये आपकी मेहनत, कोशिश, जद्दोजहद से नहीं हुई। ये जो आप लेकर बैठे हुए हैं, ये तो अल्लाह की अता है। अगर आप ये कहें कि बड़ी भागा दौड़ी की, फिर मैं पैदा हुआ और मैंने बड़ी कोशिश की, ये गलत होगा। सबसे बड़ी नेमत तो आपको मुफ्त मिली हुई है, ये ज़िंदगी, और दूसरे को भी ऐसी ही ज़िंदगी मिली है। अब हमको भी इस बात की बड़ी फ़िक्र हुई। वहाँ मुश्तरका दुआ हुई, सारे लोग बड़े गमनाक हो गए और हाथ उठा उठा के दुआ की कि अल्लाह इसको सही और सलामत रखे और जहाँ भी है वो वापस आए, और ये कोताही जो इन साहब से, इस बाप से हुई, दोबारा ना हो। कहने लगे, आप तो समझदार आदमी हैं, सयाने आदमी हैं, यहाँ आते रहते हैं, कुछ काम की बातें आपके कान में पड़ती रहती हैं, पड़ती रही होंगी। आपको तो ये लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहिए था। अल्फाज गोलियों की मानिंद होते हैं। इन्हें इस्तेमाल करने से पहले चैम्बर को साफ़ करके इस्तेमाल करें, जिस तरह आप पिस्तौल को साफ़ करते हैं और गोलियों को एक तरफ रख लेते हैं। इसी तरह आप गुफ्तगू के लिए जब अपना मुंह या दिल इस्तेमाल करें तो देखें कौन सी गोली चलानी है, कौन सी नहीं चलानी। आपके इर्द गिर्द अगर आपके प्यारे बैठे हैं, खुदा के वास्ते इस चैम्बर की तरफ ज़रूर देखें। ये लड़कियां बेख्याली में कोई बातें कर जाएं, अब ये बड़ी होंगी ना, तो इनकी शादियां होनी हैं, तो इन्होंने अपनी वो किया होती हैं नंदें और सासें, इनके ख़िलाफ़ क्या क्या कुछ बातें कर देनी है। पहले तो छुप कर करती थी, अब तो सीधे मुंह पर ही कर जाती हैं। तो फिर जो जुल्म होना है इनकी ज़ात पर भी और इन बेचारी बूढ़ियों पर भी, इसका कोई मदावा नहीं हो सकता। फिर हमने दुआ मांगी कि या अल्लाह तू मेहरबानी फरमा, और वो बहुत प्यारा और ख़ूबसूरत बच्चा था तो इसको वापस ला दे। फिर हमारे बाबा ने ये कहा, या अल्लाह आइंदा ज़िंदगी में इसको नंबर भी ज़्यादा मिलते रहा करें। अगर यही बात है कमबख्त ज़िंदगी में, तो इसको परेशानी का सामना ना करना पड़े। हम बहुत गमनाक हुए। आपसे भी मेरी यही दरख्वास्त है कि जब आप अल्फाज का इस्तेमाल करें तो देखें ये गोलियां हैं जो आपने चैम्बर में डाली हुई हैं, और ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि इन्हें चलाना है या नहीं चलाना है। हमारे मुल्क में, ख़ास तौर पर मैं महसूस कर रहा हूँ मेरे प्यारे मुल्क में, जो मुझे जान से ज़्यादा अजीज़ है, लोग जो हैं वो एक दूसरे का मान दर्शन नहीं कर रहे हैं। इनको इस बात का एहसास ही नहीं हो रहा कि दूसरे लोग जो हैं इनके अंदर भी जज्बात हैं, वो भी कुछ हैं। कंपटीशन में और मुसाबिकत और मुकाबले से आपको रोका गया है और तकवा, नेकी, अच्छाई के लिए आपको उभारा गया है कि हाँ, यहाँ पर जितना एक मुकाबला एक दूसरे का कर सकते हैं करो। कंपटीशन में और मुसाबिकत और मुकाबले से आपको रोका गया है और तकवा, नेकी, अच्छाई के लिए आपको उभारा गया है कि हाँ, यहाँ पर जितना एक मुकाबला एक दूसरे का कर सकते हो करो। राज इसमें यह है कि तकवा में, अच्छाई में, नेकी में जब आप अपने मद्दे मुखालिफ के साथ मुकाबला करेंगे तो हमें नीचे होकर देखना पड़ेगा। जो जो आप नीचे होंगे, जितनी आप आजिज़ी करेंगे, जितना आप अच्छा झुकेंगे, इतने आप तकवा में ऊंचे होंगे ना। जितना तकब्बुर करेंगे, जितना ऊंचाई में जाएंगे, जितना आप शेखी बिखारेंगे, जितना आप अपने आप को अना अता करेंगे, उतना ही आपका मसला जो है वो एक मुख्तलिफ रिदम इख्तियार करता चला जाएगा। हाँ, आप ज़रूर कंपटीशन करें। मैं आपको कंपटीशन से मना नहीं करता, मेरा दीन कंपटीशन से मना नहीं करता, लेकिन सिर्फ तकवा की हद तक लाजिम है। इखलाकी ज़िंदगी बसर करने की नेकी इख्तियार करें। तकवा जिसमें वो कंपटीशन हो, जिससे दूसरे को नुकसान पहुंचने का एहतमाल हो, तो वो आपका तुर्र इम्तियाज़ नहीं होना चाहिए, किसी सूरत में, किसी भी हाल में।
آپ نے نام سنا ہوگا حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا، سب سے بڑے ہمارے صوفی۔ ان سے ابتدا ہوئی، جس کو کہتے ہیں مڈ لگا۔ لیکن وہ صوفی نہیں تھے، وہ خلیفہ بغداد کے دربار میں ایک پہلوان تھے، ایک بہت بڑے ریسلر تھے، جیسے آپ کے یہاں گاما پہلوان تھا۔ جنید بغدادی بھی مشہور تھے، اتنے بڑے پہلوان کہ کوئی ان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا تھا۔ ایک دن وہ دربار میں بیٹھے تھے، وہ اور خلیفہ بھی تھا وہاں، ایک دبلا پتلا کمزور سا آدمی، مریل سا، فاقہ زدہ بیچارہ، شکل و صورت کا بہت پیارا اور بہت اچھا آیا، اور خلیفہ وقت سے کہنے لگا کہ اے خلیفہ، میں جنید رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کشتی لڑنا چاہتا ہوں۔ تو جتنے دربار میں لوگ بیٹھے تھے ہنس پڑے، کہنے لگے کہ کیا پدی کا شوربہ، تو شکل دیکھ اپنی اور اپنا وجود دیکھ، اور تو اتنے بڑے پہلوان کے ساتھ کشتی کرے گا؟ اس نے کہا نہیں جناب، مجھے کچھ داؤ ایسے آتے ہیں، کچھ چیزیں میں ایسی جانتا ہوں جو کہ اور پہلوان نہیں جانتے، اور ہمارے پاس کچھ خاندانی گر ہوتے ہیں نا، وہ داؤ میں لگاؤں گا، اور آپ کا جو اتنا بڑا نامی گرامی رستم زماں ہے، یہ چاروں شانے چت ہوگا۔ حضرت جنید بھی یہ بات سن کر بڑے حیران ہوئے اور تھوڑا سا گھبرا بھی گئے، اللہ جانے ان کو کچھ ایسا راز آتا ہوگا۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، میں تیار ہوں۔ چنانچہ وقت مقرر ہو گیا، جگہ طے کر دی گئی، اور خلیفہ وقت وہاں پہنچ گیا۔ سارے درباری اور بغداد کے سارے لوگ کہ یہ آج کیا ہونے لگا ہے، وہ بھی خم ٹھوک کے، پدہ کمزور دبلا پتلا آدمی مشکل سے کھڑا ہو سکتا تھا، وہ بھی میدان میں آ گیا، اور اصل پہلوان جو تھے وہ بھی اپنا لنگر لنگوٹ کس کے آ گئے۔ تو اس نے ہاتھ بڑھایا، انہوں نے ہاتھ پکڑا، سلام کیا، ایک دوسرے سے ملے، سلامی لینا جسے کہتے ہیں۔ اور جب حضرت جنید بغدادی کا مضبوط ہاتھ آگے بڑھا تو وہ ذرا پیچھے ہٹ گیا، پھر اس نے ایک چھلانگ لگائی، دبلا پتلا کمزور سا آدمی جو تھا وہ اچھل کر ان کے گلے سے لپٹ گیا۔ اب یہ تو کوئی داؤ نہیں ہے کہ آدمی اس کے گلے میں جب لٹک گیا تو ان کے کان کے پاس منہ کر کے کہنے لگا، میں سید زادہ ہوں اور 7 دنوں سے بھوکا ہوں، میرے پاس روزگار کا کوئی ذریعہ نہیں، یہ ڈھونگ میں نے اس لیے رچایا ہے اے جنید تاکہ میں لوگوں کو دکھا سکوں کہ میری کوئی عزت ہے۔ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سنا اور زمین پر دھڑ کر کے گرے اور اس سے ڈھہ گئے۔ وہ ان کے سینے پر چڑھ کر بیٹھ گیا اور تالی بج گئی۔ دنیا حیران پریشان ہو گئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے، جنید بغدادی نے کہا ٹھیک ہے، اس کو ایسا داؤ آتا ہے جو دنیا میں کسی آدمی کو نہیں آتا، اور اس کے سامنے چت ہو گیا ہوں، یہ واقعی طاقتور ہے۔ وہ تو جناب خلیفہ نے جو بھی کچھ انعامات و اکرام خلعت وغیرہ دینی تھی دی، اور حضرت جنید جو تولیہ یا جو صافہ گلے میں تھا جھاڑتے ہوئے کہہ رہے ہیں، اے اللہ، میں نے زندگی میں کبھی کوئی ایسا بڑا کام نہیں کیا، لیکن تیرے ایک بندے کی عزت رکھی ہے، اس کے بدلے میں مجھے بھی تو کوئی روحانی درجہ عطا فرما جو تو اپنے بڑوں کو دیا کرتا ہے۔ تو وہ ولی کامل ہوئے، اور ان کی جو تعلیم ہے وہ یہی ہے کہ انسان کو کبھی بھی ذلیل، چھوٹا، حقیر نہیں جاننا۔ جو آپ ایسا جانیں گے آپ کے درجات کم ہوتے جائیں گے، جو آپ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا رویہ اختیار کریں گے آپ کے درجات بلند ہوتے جائیں گے۔ ہم سے غلطی یہ ہوتی ہے، میں پھر چلتے ہوئے آخری بات کہوں، ہم سوچے سمجھے بغیر پہلے تو کچھ بات منہ سے نکال دیتے ہیں، اور پھر اپنے تکبر میں اضافہ کرنے کے لیے اس چیز کو تر امتیاز بنا لیتے ہیں جو آپ کے کمال کی وجہ سے نہیں ہوتا۔ بچوں کے نمبر آ جانا، آپ کا خوش شکل ہونا، آپ کا چہرہ اچھا ہونا، آپ کی رنگت گوری ہونا، یہ محض عطائے خدا بندی ہے۔ اس کو تم اپنی تلوار بنا کر لوگوں کی گردنیں نہ اتارتے رہو، اور خدا نہ خواستہ اگر ایسا وقت آ گیا کہ صرف آپ ہی کی ذات اس کو ریئرس پر رہنے لگی تو آپ یا آپ کے بچے کو یہ زندگی گزارنی بڑی مشکل ہو جائے گی۔ خالی ساری ویران دنیا میں لوگوں کو آباد رہنے دیں، ان کے ساتھ ہنسنے کھیلنے دو۔ ہم چلتے چلتے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ بچہ مل گیا تھا، پھر وہ ہمارے ڈیرے پر بھی آیا، اور پھر جب تک اس نے میٹرک کیا، جب تک وہ آتا رہا، اور پھر ہم سارے سے معافیاں مانگتے رہے۔ اور اس میں سب آپ کو بھی شامل کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی اس کی یاد آئے، پتہ نہیں وہ کہاں ہوگا، آپ بھی اس بات کی معافی مانگیں کہ اس کے باپ نے اسے موٹو کیوں کہا تھا۔ یہ ایک بری بات ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔